बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ऑटो और मैनुअली जो हम ऑपरेशन करते हैं वही सर्किट बनाएंगे। तो दोस्तों, इसमें हमारे साथ जो ऑटो और मैनुअली ऑपरेशन होती है उसके लिए हमारे साथ सेलेक्टर स्विच का इस्तेमाल होता है। तो हमारे साथ ये सेलेक्टर स्विच है, इसमें 4 टर्मिनल है। ये चारों के चार जो है ना नॉर्मली ओपन है, यानी एनो कॉन्टेक्ट है हमारे साथ। तो दोस्तों, इसका जो इंस्टॉलेशन है वही हम इसी सर्किट में करेंगे। और जो हमारा मैनुअली ऑपरेशन होता है तो वो उसके लिए हमारे साथ इसमें पुश बटन लगते हैं, और जो ऑटो ऑपरेशन होता है तो उसके लिए हमारे साथ सेंसर या लिमिट स्विच का इस्तेमाल हम करते हैं। तो जब हम किसी चीज़ को चलाना हो तो उसके लिए हमारे साथ सेंसर या लिमिट स्विच का एनो कॉन्टेक्ट जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं। और किसी चीज़ को जो है ना रोकना हो, यानी मोटर हो उसको बंद करना हो, तो उसके लिए हमारे साथ सेंसर का और लिमिट स्विच का जो है ना एनसी कॉन्टेक्ट जो है ना वो हम इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, इसका जो है ना मैं इसी तरह जो हमारे साथ अगर हमारे सर्किट में ओवरलोड रिले हो तो हमारा जो मेन पेज आ रहा होगा वो पहला हमारे साथ जो 95 NC ओवरलोड का होगा तो उसी में जाएगा। लेकिन हमारे साथ इसी सर्किट में मैं ओवरलोड को इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, तो हमारे साथ जो है ना जो हमारा मेन पेज आ रहा है वो हमारे साथ जो रेड पुश बटन है, यानी स्टॉप पुश बटन, तो मैं उसमें लगा चुका हूँ। और इसके बाद जो हमारा ये वायर जाएगा तो ये हमारे साथ सेलेक्टर स्विच में जाएगा। तो दोस्तों, इसका जो कनेक्शन है वो मैं कर लेता हूँ। तो दोस्तों, इसका कनेक्शन मैंने कर लिया है। जो हमारा मेन पेज आ रहा है वो हमारे स्टॉप पुश बटन के जो है ना NC कॉन्टेक्ट से होकर हमारे साथ जो सेलेक्टर स्विच है उसकी एक टर्मिनल पे मैंने लगाया और उसी से लूप लेकर दूसरे टर्मिनल में लगाया, क्योंकि हमारे साथ ये चारों के चार जो है ना NO कॉन्टेक्ट्स है, तो मैंने इसको कॉमन बनाया। अब हम अगर सेलेक्टर स्विच को इधर करेंगे तो हमारी ये सप्लाई इधर आएगी, और अगर इस सेलेक्टर स्विच को हम इधर करेंगे तो हमारे साथ जो सप्लाई होगी वो इधर आएगी। तो दोस्तों, इसको हम अपने हिसाब से जो है ना कर लेंगे कि हमारे साथ ये ऑटो हो गया और ये मैनुअली हो गया, तो हम उसका जो है ना कनेक्शन अभी इसके बाद जो हमारे साथ जो स्टार्ट पुश बटन होती है वही लगती है, उसमें मैंने ऑलरेडी वायर जो है ना डाली हुई है। तो दोस्तों, इसका जो कनेक्शन है वो मैं कर लेता हूँ। तो दोस्तों, जो हमारा सेलेक्टर स्विच से जो हम सप्लाई लेंगे, यानी मैनुअली जो हमारे ऑपरेशन होगी, वो वायर मैंने इधर इसके नॉर्मली ओपन यानी NO पे लगाया, और उसी जो हमारा इनपुट टर्मिनल था उसी से एक वायर लेकर जो हमारे साथ कॉन्टेक्टर की NO है, यानी हमारे साथ जो नॉर्मली ओपन है वो उसी पे मैंने लगाया। तो अब इससे 2 वायर जो है ना निकल रही है, तो हम एक वायर को जो हमारे साथ कॉन्टेक्टर का दूसरा NO है उसी पे लगाएंगे, और एक वायर को हम जो है ना A1 पे लगाएंगे। तो उसके बाद हम इसकी ऑपरेशन करेंगे कि हमारे साथ इसका ऑपरेशन सही है कि नहीं। तो दोस्तों, हमारे साथ जो ये वायर है अब मैं इसको इधर NO पे लगाऊंगा और दूसरा A1 पे। तो दोस्तों, हमारे साथ इसमें A2 रह गया, तो उसके लिए हम जो है ना डायरेक्ट इसमें जो हमारे साथ न्यूट्रल लगता है वही हम इसमें डायरेक्ट लगाएंगे, यानी इस ब्रेकर के साथ। तो वो कनेक्शन भी मैं कर लेता हूँ। दोस्तों, हमारा जो मैनुअली ऑपरेशन के लिए हमने वायरिंग करनी थी वो मुकम्मल हो चुकी है अभी। तो अब मैं इसकी ऑपरेशन कर लेता हूँ। उससे पहले मैं थोड़ा इसकी वजाहत कर लेता हूँ। जो हमारा मेन पेज आ रहा है वो हमारे जो स्टॉप पुश बटन है उसके NC से होकर जो दूसरा टर्मिनल है वो मैंने सेलेक्टर स्विच में लगाया। इधर मैंने इन दोनों को जो है ना जो 2 टर्मिनल है वो मैंने कॉमन कर दिए। जो हमारा साथ अभी ये सेलेक्टर स्विच मैनुअल पे है, तो उसी से मैंने वायर निकाल कर जो हमारे स्टार्ट पुश बटन की जो NO कॉन्टेक्ट है उसमें लगाया, और उसी से एक वायर लेकर जो हमारे साथ जो कॉन्टेक्टर के NO है उसमें लगाया, और उसी जो हमारे साथ जो आउटपुट टर्मिनल है इस स्टार्ट पुश बटन की जो स्टार्ट पुश बटन है
تو وہ میں نے اس طرح اس کی لوپ بنایا. اگر ہم اس کو کوئل سپلائی دیں گے ادھر سے تو ہمارے ساتھ A1 پہ سپلائی آئے گا, لیکن اگر ہم یہ لوپ نہیں بنائیں گے تو ہمارے ساتھ صرف وہی تک رہے گا کہ جب ہم نے اس کو ادھر اس طرح پش رکھا ہوگا. اگر ہم اس کو چھوڑیں گے تو وہ ہمارے ساتھ سرکٹ جو ہے نا وہ پھر اوپن ہو جائے گی اور ہمارے کام جو مینولی ہوگا وہ نہیں ہوگی. تو دوستو میں ابھی اس کو آن کر لیتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ آن ہو گئی. میں اس کو پریس کر لیتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ جو کنٹیکٹر ہے وہ میک ہو گیا. اگر میں یہ نا اس سپلائی کو ادھر سے بند کر لیتا ہوں, اس سپلائی کو بند کر لیتا ہوں, میں اس کو مثال کے طور پر نکال لیتا ہوں ادھر اس طرح, تو یہ ہمارے ساتھ پش بٹن کام کرے گی, لیکن جو وہ انٹرلاکنگ ہوگی یعنی ہمارے ساتھ جو کنٹیکٹر کو مسلسل سپلائی دینی ہوتی ہے وہی نہیں ہوگی, کیونکہ میں اس کو پریس کر لیتا ہوں. جب میں اس کو چھوڑتا ہوں تو یہ ہمارے ساتھ اوپن ہو جائے گی اس طرح. اسی طرح ہمارے ساتھ یہ اوپن ہو جاتی ہے. اگر میں اس کو اس طرح اس کا جو لوپ ہے وہ پورا کر لیتا ہوں تو ہمارے ساتھ میں اس کو جب پریس کر لیتا ہوں یہ ہمارے ساتھ میک رہے گا تب تک جب ہم اس کو ادھر سے بند نہ کریں. تو دوستو اب میں اس کے جو آٹو پہ آپریشن ہوتی ہے وہی جو ہے نا آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو دوستو ہمارے ساتھ جو میں نے اس میں لمٹ سوئچ استعمال کیا ہے, اس کے یہ NO کانٹیکٹ ہے. اگر ہم مینولی اس کا آپریشن کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے میں نے ادھر ایک لائٹ بھی لگایا. جو پہلے ہم اس بریکر کو آن کریں گے, اس کے بعد ہم نے نا اس کا آپریشن کرتے ہیں تو یہ ہمارے ساتھ بالکل چل رہا ہے موٹر. تب تک چلے گا جب ہم اس کو آف نہ کر لیں. تو میں اس کو آف کر لیتا ہوں. اب ہم اس سلیکٹر سوئچ کو جو ہے نا درمیان میں نے رکھا. اب میں اس کو بھی دباؤں گا اور اسی سے بھی اس کا آپریشن کروں گا, لیکن ہمارے ساتھ یہ کام نہیں کرے گا جب تک میں اسی پوزیشن پہ نہ رکھوں. تو میں ابھی اس کو آٹو پہ رکھ لیتا ہوں تو یہ ہمارے ساتھ کام نہیں کرے گا, کیونکہ ہمارے ساتھ ابھی اس کو جو ہے نا کام آٹو پہ ہوگا. جب تک یہ اپنا کام مکمل نہ کر لے تب تک یہ اسی طرح آن رہے گا. جب اس کو سگنل مل جائے گا کہ ہمارا جو کام ہے وہ مکمل ہو چکی ہے, یعنی اس کے آگے جو چیز ہوگا, مومنٹم چیز ہوگا جو اس کے سامنے آئے گی اور جو ہے نا اس کو ختم کرے گی, یعنی اس کو جو ہے نا اوپن کرے گی, تو ہمارے ساتھ جو آپریشن ہوگا وہ رک جائے گی. تو اسی طرح ہمارے ساتھ اس کا جو ہمارے سینسر ہوتا ہے یا لمٹ سوئچ ہوتا ہے تو اس طرح اس کا کنیکشن جو ہے نا کیا جاتا ہے. تو آج کے لیے اتنی ویڈیو کافی تھی. اپنا خیال رکھیے گا, ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.